अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, वेलकम टू चैनल कल्म और मोहब्बत। मैं हूं आपकी होस्ट फ़ायज़ा। आज का हमारा नावल है दिले नादा, जिसकी राइटर हैं खान सादी। नावल को स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। चलते हैं एपिसोड 1 की तरफ। शादी का दिन। शादी का दिन हर लड़की के लिए ये दिन बहुत ख़ास होते हैं। माँ बाप की दुआओं तले वो रुखसत होकर अपने ससुराल जाती है, जहाँ इसका मान, इसकी इज्जत सब इसके शोहर से होता है। वो अपना मायका छोड़कर अपनी ज़िंदगी अपने शोहर के नाम कर देती है। शोहर का हाथ थाम कर मायके आती है। जब वो ससुराल में कदम रखती है तो उसकी सारी खुशियाँ, उम्मीदें अपने शोहर से वाबस्ता होती हैं। शोहर ही इसकी इज्जत बढ़ाता है और मान भी। इसी के दम पर वो ससुराल में सर उठाकर जी सकती है। लेकिन अगर इसी शोहर को बीवी की इज्जत और आबरू का ख्याल ना हो तो ऐसी लड़की की ज़िंदगी दुनिया में किसी जहन्नम से कम नहीं होती। ऐसी ही एक कहानी आप सबके पेशे खिदमत है। एक गरीब लड़की की कहानी जिसका नाम जिमल है। शादी वाले दिन ही इसकी बारात वापस चली जाती है और इसके बाप के बचपन का दोस्त इसका निकाह अपने सर फिरे बदतमीज़ बेटे से करा देगा। वो लड़की से निकाह तो कर लेगा, मगर सिर्फ और सिर्फ अपने बाप की खातर। जिमल अपना बारी भरकम लहंगा संभाले आंसू बहाती हुई चेहरा घूंघट में छुपाए बेड पर बैठ गई। जिंदगी कब किस राह मुड़ जाए कुछ पता नहीं होता। ऐसा ही आज कुछ जिमल के साथ हुआ था। आज इसकी शादी का दिन था और इसके बदतमीज़ भाई की वजह से इसकी बारात वापस चली गई। इसके दोस्तों ने इसे ज़बरदस्ती शराब पिलाई और उसके बाद इसने बारात में आए कुछ मेहमानों के साथ बदतमीज़ी की। बात बढ़ते बढ़ते इतनी बढ़ गई कि बारात वापस चली गई। उनका कहना था कि जैसा भाई वैसे बहन होगी। तौबा तौबा, कानों को हाथ लगाती हुई औरतें जहर उगलती चली गईं। इसीलिए कहा जाता है कि अच्छे दोस्त बनाने चाहिए, वरना बुरी सोहबत भी ज़माने भर की ज़िल्लत और रुसवाई का सबब बन जाती है। जिमल के बाबा ने उसी वक्त इसके भाई को घर से निकाल दिया और सर थाम कर बैठ गए। सारा खानदान भी आहिस्ता आहिस्ता गायब होने लगा। जवेद साहब से अपने दोस्त की हालत देखी नहीं गई और इसी वक्त उन्होंने एक फ़ैसला किया। वो अपनी जगह से उठ खड़े हुए और बुलंद आवाज़ सबको मुखातिब किया। बारात वापस चली गई तो क्या हुआ, जिमल की रुखसती आज ही होगी। मैं अपनी बेटी बनाऊंगा उसे। वो जिमल के बाबा का कंधा थपकते हुए मुस्कुरा दिए और हाल के सबसे आखिरी टेबल की तरफ बढ़े। इनका साहिबजादा मूसा खान टांग पर टांग चुमाए, दोनों टांगे कुर्सी पर फैलाई। इस सारे मामले से लातोल्लक कानों में हैंड फ्री लगाए, सर कुर्सी पर गिराए आराम से बैठा हुआ था। बिखरे बाल, फटी जीन्स, शर्ट के बटन खुले हुए और जॉगिंग शूज़ और किसी भी एंगल से शादी पर आया हुआ मेहमान बिल्कुल नहीं लग रहा था। जवेद साहब ने एक दुख भरी नज़र इसके हुलिये पर डाली और उसे आवाज़ दी, मगर कोई जवाब नहीं मिला तो उन्होंने उसके एक कान से हैंड फ्री खींची। इसने झट से आंखें खोली और दूसरे कान से हैंड फ्री खींचकर उठ खड़ा हुआ। हो गया फंक्शन ख़त्म, अब मैं जा सकता हूँ क्या? मुँह दूसरी तरफ मोड़े बेरुखी से बोला। नहीं, शादी ख़त्म नहीं हुई अभी, एक काम है तुमसे। मुझसे? वो शौक सा बाप की तरफ वापस मुड़ा। हाँ, तुमसे। उन्होंने भी उसी के अंदाज में जवाब दिया। जिमल की शादी टूट गई, बारात वापस आ चुकी है। तुम जिमल से निकाह कर लो। जे आप मुझसे पूछ रहे हैं, जो मुझे बता रहे हैं। इसने गुस्से से अपने बालों में हाथ फेरा। पूछ नहीं रहा, बता रहा हूँ। ज़ुबैर अंकल इस वक्त परेशान है और मैं अपने दोस्त को परेशान नहीं देख सकता। ओह, आप अपने दोस्त को परेशान नहीं कर सकते, मगर अपने बेटे को परेशान करना आपको बहुत पसंद है। लेकिन एक बात मैं आपको साफ साफ बता दूँ, मैं जिमल से निकाह नहीं करूँगा। वो बाहर की तरफ चल दिया। मूसा, रुक जाओ। जवेद साहब इसके पीछे चल दिए। देखो, मेरी मजबूरी समझने की कोशिश करो। तुम जिमल से निकाह कर लो, जो कहोगे मैं वो करूँगा। तुम्हारी हर बात मानूंगा, मगर प्लीज़ यहाँ से मत जाओ। मेरी इज्जत का सवाल है। मैं अपने दोस्त से वादा कर चुका हूँ। वादा आपने किया है, मैंने नहीं। आप अब समर से कह दें कि वो कर ले निकाह, वो भी तो आपका बेटा है। मैं ही क्यों? समर अगर यहाँ होता तो कभी इनकार नहीं करता। इसकी माँ भी वहीं आ गई। इनसे कह दें कि यहाँ से चली जाएं। वो माँ को नज़रअंदाज करते हुए बोला। बड़े बेटे हो तुम, और आज तक कभी अपने डैड की कोई बात नहीं मानी। कम से कम आज ही लिहाज कर लो, निकाह कर लो जिमल से। वो गुस्से से बोली। ये मेरा और मेरे डैड का मामला है, आप इस मामले से दूर रहें मिसिस खान। मूसा के जवाब पर वो पैर पटकती हुई वहाँ से चल दी। जवेद साहब परेशानी से बेटे को देखने लगे।
کیا ڈیڈ، آپ اپنی بیوی کو سمجھا دیں کہ میرے اور آپ کے معاملات میں مت بولا کرے۔ موسیٰ، وہ ماں ہے تمہاری اور تم نے خود موقع دیا اسے بولنے کا۔ اگر تم میری بات مان لیتے تو وہ کبھی نہ آتی ہمارے درمیان۔ نہیں ڈیڈ، کاش آپ میری بات مان لیتے تو وہ ہمارے درمیان کبھی نہ آتی۔ اچھا، جو ابھی وقت نہیں ہے میرے پاس ان سب باتوں کا، اگر مجھے ذرا سی بھی محبت ہے تو میری بات مان لو۔ کیا کہہ سکتا ہوں میں؟ آج تک میری بات کب سنی ہے آپ نے جو آج سنیں گے؟ چلیں، جیسے آپ کی مرضی۔ پہلے اپنا حلیہ تو ٹھیک کر لو۔ انہوں نے آگے بال کے اس کی شرٹ کے بٹن بند کیے جیسے وہ کوئی چھوٹا سا بچہ ہو۔ ان کا پیار ایسا ہی تو تھا موسیٰ کے لیے۔ 6 سال کا تھا جب ایک اچانک ماں کو برین ہیمرج ہوا اور وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ جوید صاحب نے دوسری شادی کر لی۔ شروع میں تو سب ٹھیک رہا، مگر سمر کی پیدائش کے بعد ان کی توجہ کا مرکز موسیٰ سے ہٹ گیا۔ بس اس وجہ سے وہ دن بدن باپ سے دور ہوتا چلا گیا، اور پھر ہدا کی پیدائش ہوئی تو سمر اور ہدا ان کی توجہ کا مرکز بنتے چلے گئے۔ مگر موسیٰ کے لیے ان کی محبت کبھی کم نہیں ہوئی تھی۔ موسیٰ اپنی سوتیلی ماں کو کبھی نہیں اپنا سکا۔ وہ سمجھتا تھا کہ وہی اس دوری کی وجہ ہے۔ اب ٹھیک ہے، وہ اسے اپنے ساتھ لیے اندر کی طرف چل دیے۔ نکاح ہوا اور زمل زبیر جوید سے مسز موسیٰ خان بن کر رخصت ہو کر اس کے گھر میں آ گئی۔ اسے موسیٰ کے کمرے سے باہر تک ہی چھوڑ دیا گیا۔ وہ خود ہی اپنے لہنگے سے الجھتی ہوئی بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی۔ زمل کافی دیر یوں ہی بیٹھی رہی موسیٰ کے انتظار میں، لیکن وہ نہیں آیا۔ اس نے تھوڑا سا گھونگھر اٹھا کر اپنے پرس سے فون نکال کر ٹائم دیکھا تو رات کے 11 بج رہے تھے۔ وہ تقریباً 1.5 سے 2 گھنٹے سے ایسے ہی بیٹھی تھی۔ اس نے گہری سانس لی اور فون فوراً پرس میں رکھ دیا۔ دروازہ ناک ہوا، اس نے جلدی سے گھونگھر نیچے گرا دیا۔ دروازہ کھلا اور ملازمہ اس کا بیگ لیے اندر داخل ہوئی اور ساتھ ہدا بھی۔ یہ بیگ یہاں رکھ دیں اور آپ جائیں۔ ہدا نے زمل کا بیگ کمرے میں رکھوایا اور خود زمل کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ بھابی، آپ چینج کر لیں۔ زمل اس کی بات چون کر اسے دیکھنے لگی۔ بھائی گھر پہنچتے ہی پھر سے باہر چلے گئے ہیں، اب پتہ نہیں وہ کب آئیں گے۔ بہتر یہی ہے کہ آپ چینج کر لیں اور آرام سے سو جائیں، کیونکہ انتظار کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ وہ اپنی مرضی سے ہی گھر آئیں گے، کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے آپ کو۔ سوری، باتوں میں پوچھنا ہی بھول گئی۔ نہیں، زمل نے سر نفی میں ہلا دیا۔ ٹھیک ہے، آپ چینج کر لیں، میں چلتی ہوں۔ ہدا کمرے سے باہر نکلی تو زمل نے گھونگھٹ پھر سے اٹھا دیا اور بوجھل قدموں کے ساتھ ڈریسنگ کے پاس آ کر رکی۔ دوپٹے کی پینس اتار کر دوپٹہ الگ کیا اور جویلری اتارنے لگی۔ اس کے بعد جوڑا پینس اتار بال آزاد کیے اور بیگ کی طرف بڑھی۔ ڈریس نکالا اور واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ فریش ہو کر باہر آئی اور عشاء کی نماز ادا کی اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ یا اللہ، مجھے اس رشتے کو دل سے قبول کرنے کی ہمت عطا دے۔ اس کے دل کے ہزاروں ارمان بھی آج ٹوٹ چکے تھے۔ پسند کی شادی جب ایسے ٹوٹ جائے تو ایسے لگتا ہے جیسے دنیا ہی لٹ گئی ہو۔ محبت کے بچھڑ جانے کا غم کسی عذاب سے کم نہیں ہوتا، اور اس کا درد وہی جانتے ہیں جو اس درد سے گزرتے ہیں۔ اس کی اور کاشف کی کہانی کسی ہی رانجے سے کم نہیں تھی۔ محبت جب روح میں پرواز کرنے لگے تو موت تک ساتھ رہتی ہے۔ کاشف کی غلطی بس اتنی تھی کہ وہ زمل کے حق میں آواز نہیں اٹھا سکا۔ وہ بولنا چاہتا تھا، چیخ چیخ کر سب کو بتانا چاہتا تھا کہ وہ واپس نہیں جانا چاہتا، اسے زمل سے نکاح کرنا ہے۔ محبت کرتا وہ اس سے، مر جائے گا وہ اس کے بغیر، مگر اس کی آواز رشتوں کے تقدس تلے کہیں دب کر رہ گئی۔ رشتوں کا تقدس نبھاتے نبھاتے ہماری ہزاروں خواہشات مر جاتی ہیں۔ خود کو مارنا پڑتا ہے رشتوں کو نبھانے کے لیے، مگر یہ رشتے پھر بھی ہم سے خوش نہیں رہتے۔ مطلب خود غرضیاں ان رشتوں کو کبھی احساس کی سیڑھی نہیں چڑھنے دیتے۔ کاشف 4 بہنوں کا اکلوتا بھائی، بوڑھی ماں کا واحد سہارا اور گھر کا واحد کفیل تھا۔ بہت منت سماجت کے بعد اس کی اماں اس کے رشتے کے لیے راضی ہوئی تھی، کیونکہ وہ اپنے بیٹے کی شادی اپنی بہن کی بیٹی سے کرنا چاہتی تھی۔ وہ شروع دن سے ہی رشتے سے ناخوش تھیں، بس بیٹے کی خاطر چپ تھیں۔ زمل کے بھائی نے ان کا کام آسان کر دیا۔ جہاں سے بارات جیسے ہی واپس گھر پہنچی، انہوں نے کاشف کا نکاح اپنی بانجی عائشہ سے کرا دیا اور کاشف نے چپ چاپ وہ نکاح قبول کر لیا۔ نکاح ہوتے ہی کاشف چینج کر کے گھر سے باہر چلا گیا، کہیں دور جہاں دوسرا انسان کوئی نہ ہو، جہاں اس کے آنسو کوئی نہ دیکھ سکے، اس کی محبت کی میت پر آنسو، زمل کے بچھڑ جانے کا غم۔ وہ چیخنا چاہتا تھا، رونا چاہتا تھا، اور اسے ضرورت تھی اس وقت تنہائی کی۔ وہ گھر سے دور ایک پارک کے بینچ پر گھنے اندھیرے میں بیٹھا محبت کے میت پر آنسو بہا رہا تھا، اور دوسری طرف زمل تھی جو رب کے آگے ہاتھ پھیلائے صبر کی بھیک مانگ رہی تھی۔
دونوں ہی محبت کی میت پر آنسو بہا رہے تھے، مگر صبر نہیں مل رہا تھا۔ کس نے سوچا تھا کہ منزل کے اتنے قریب آ کر راستے جدا ہو جائیں گے؟ زمل آنسو بہاتی ہوئی جائے نماز سمیٹ کر بیڈ پر آ بیٹھی اور اپنے ہاتھوں پر لگی مہندی کو غور سے دیکھنے لگی۔ مہندی میں چھپا ہاتھ پر لکھا کاشف کا نام دیکھنے لگی۔ آنسو بہہ بہہ کر اس کے ہاتھ پر گرتے رہے۔ ہاتھ پر نام کسی اور کا اور قسمت کسی اور سے جا ملی۔ کاش ہاتھ پر نام لکھنے سے لوگ اپنے ہو جاتے تو کبھی کوئی بچھڑتا ہی نہ۔ دل چاہ رہا ہے کہ اپنا دل کھینچ کر باہر نکال دوں جس دل پر تمہارا نام لکھا ہے۔ جی چاہتا ہے اپنی ہتھیلی جلا دوں جس پر تمہارا نام لکھا ہے۔ جی چاہتا ہے ان آنکھوں کو مٹا دوں جس نے تمہارے خواب سجائے۔ کیسے کوئی دعا ہو ایسی تجھے دل سے بلا دوں۔ چھوڑ گیا ہاتھ جس راہ میں، جی چاہے اس راہ کو جلا دوں۔ تنہائی بن گئی مقدر، جی چاہے اس تنہائی کو جلا دوں۔ کوئی دعا ہو ایسی تجھے دل سے بلا دوں۔ کوئی دعا ہو ایسی تجھے دل سے بلا دوں۔ کاش تم میرا ساتھ دیتے کاشف، کاش۔ زمل پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ کاش میں تمہیں بتا سکتا زمل کہ میں کتنا مجبور تھا۔ کاشف چلا رہا تھا مگر یہاں اس کی آواز سننے والا کوئی نہیں تھا۔ اس کی محبت زمل اب کسی اور کی ہو چکی تھی۔ پتہ نہیں یہ لڑکا کب سدھرے گا۔ خان صاحب آپ اس کی فکر کرنا چھوڑ دیں، اب ہماری ذمہ داری ختم ہو چکی ہے۔ اسے سنبھالنے والی اس کی بیوی آ گئی اب۔ مسز خان ان کو چائے کا کپ تھماتے ہوئے بولی، اگر آج سمر یہاں ہوتا تو مجھے موسیٰ سے مدد نہ مانگنی پڑتی۔ سمر بہت ذمہ دار ہے اور سمجھدار بھی، مگر موسیٰ اب مجھے لگ رہا ہے کہ میرے زمر کے ساتھ بہت بڑی ناانصافی کرتی ہے۔ وہ بہت اچھی بچی ہے، بہت سلجھی ہوئی، مگر موسیٰ اس کے مقابلے میں بہت ہی غیر ذمہ دار اور بگڑا ہوا لڑکا ہے۔ سمجھ نہیں آتا کیسے سمجھاؤں اسے۔ زمل اب اس کی ذمہ داری ہے۔ آپ فکر مت کریں خان صاحب، صبح سمجھاتی ہوں اسے، آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اسے سمجھنے میں کچھ وقت لگے گا۔ وہ شوہر کو تسلیاں دے رہی تھی مگر دل ہی دل میں موسیٰ کی بربادی پر خوش بھی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ وہ زمل جیسی مڈل کلاس لڑکی کو کبھی نہیں اپنائے گا، مگر اپنے باپ کی وجہ سے اسے زمل کو برداشت کرنا ہی ہوگا۔ انہوں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ سمر وہاں نہیں تھا، ورنہ آج وہ اپنے بیٹے کی بربادی پر آنسو بہا رہی ہوتی۔ زمل کو اپنے گردن پر دباؤ سا محسوس ہوا تو چلانے لگی، مگر اگلے ہی پل اس کی چیخ روک دی گئی اور اسے اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ کمرے کی لائٹ آن ہوئی اور دونوں ایک دوسرے کو دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ موسیٰ شرٹ لیس زمل کے چہرے پر جھکا ہوا تھا۔ اس کا ایک ہاتھ زمل کے ہونٹوں پر تھا اور دوسرے ہاتھ میں لائٹ کا ریموٹ تھا۔ زمل کی آنکھیں پھٹی رہ گئیں۔ اسے اس حالت میں دیکھ کر موسیٰ کی حالت بھی کچھ ایسی ہی تھی۔ وہ اپنا ہاتھ ہٹا کر پیچھے ہٹا مگر پھر سے واپس پلٹا۔ زمل ابھی سنبھل کر اٹھنے ہی والی تھی کہ پھر سے تکیے پر گر گئی۔ لڑکی اور بھی میرے کمرے میں؟ موسیٰ نے جیسے خود سے ہی سوال کیا۔ کون ہو تم؟ وہ پیچھے ہٹا اور زمل کا بازو کھینچ کر اسے بٹھا دیا۔ زمل اس آفت پر تڑپ کر رہ گئی اور اپنا بازو مسلنے لگی۔ بہری ہو کیا؟ میں نے پوچھا کون ہو تم؟ اب کی بار موسیٰ کی آواز تھوڑی اونچی تھی۔ زمل ڈر کر پیچھے ہٹی اور بیڈ سے نیچے اتر کر دروازے کی طرف دوڑ لگا دی۔ موسیٰ اس کے دروازے تک پہنچنے سے پہلے دروازے پر موجود تھا۔ چور چور! زمل نے چلانا چاہا مگر چلا نہ سکی۔ کیا کہا تم نے؟ میں تمہیں چور نظر آتا ہوں؟ اس نے غصے سے زمل کا بازو تھام کر اپنی طرف کھینچا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ زمل اس کے سینے سے جا لگی۔ خود کو سنبھالتی ہوئی پیچھے ہٹی اور اپنا بازو چھڑانے کی کوشش کرنے لگی۔ مجھے جانے دیں، میں نے کچھ نہیں کیا، وہ نظریں جھکائے آنسو بہاتی ہوئی بولی۔ تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہیں ایسے ہی جانے دوں گا؟ نہیں، جب تک تم مجھے بتا نہیں دیتی اپنے جہاں آنے کا مقصد، تب تک جہاں سے نہیں جا سکتی۔ کیا چرانے آئی تھی یہاں؟ کچھ نہیں، آپ کو ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ غلط فہمی؟ اور وہ بھی مجھے؟ موسیٰ خان کوئی اسکول جانے والا بچہ نہیں جو تمہاری ایسی بات پر یقین کر لے گا۔ موسیٰ خان کے نام پر زمل نے نظریں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ اسے یاد آیا کہ میرا آج نکاح ہوا ہے موسیٰ سے، مگر اس کا اپنے ساتھ رویہ دیکھ کر اسے بہت افسوس ہوا۔ زمل نے ایک جھٹکے سے اپنا بازو اس کی گرفت سے آزاد کیا۔ میں آپ کی زبردستی کی بیوی زمل ہوں۔ آج آپ کا نکاح جس بدقسمت سے ہو گیا ہے وہ میں ہی ہوں۔ اتنا بول کر وہ چہرہ ہاتھوں میں چھپائے رونے لگی۔ کون بیوی؟ موسیٰ کے سوال پر زمل کو جیسے کرنٹ لگا۔ وہ حیرت زدہ سی سے دیکھنے لگی۔ وہ بڑے غرور سے اپنی بات بول کر بیڈ کی طرف بڑھا، اپنی شرٹ اٹھا کر پہننے لگا۔ گیٹ آؤٹ! زمل اپنی جگہ پر کھڑی آنسو بہاتی رہی۔
आई से गेट आउट फ्रॉम माई रूम। वो गुस्से से जिम्मल की तरफ पलटा और उसे बाजू से खींचते हुए दरवाजे तक ले गया। इसे कमरे से बाहर निकाला और फिर रुक गया। इसे बाजू से खींचते हुए आगे बढ़ा। इसे सीढ़ियों की तरफ धकेलकर पोछने का दरवाज़ा लॉक कर दिया। शर्ट उतार कर टीवी लॉन्च के सोफे पर फेंकी और कमरे की तरफ बढ़ गया। लाइट ऑफ की और आराम से बेड पर लेट गया। जिमल बेयकीनी से बंद दरवाजे को देखती रह गई। चांद पर लगे इसे संभलने में कि इसके शौहर ने इसे कमरे से बाहर निकाल दिया है। वो बेबस सी वहीं सीढ़ियों पर बैठी आंसू बहाती रही। दीवार से टेक लगाई, न जाने कब इसकी आंख लग गई, इसे पता ही नहीं चला। मिसिस खान ने सुबह हुदा को मुलाजमा के साथ जिम्मल और मूसा के लिए नाश्ता देकर भेजा, बस शोर के सामने अच्छा बनने के लिए, वरना वो तो खान साहब की गैर मौजूदगी में कभी मूसा को पानी तक नहीं पूछती थी। मॉम, डैड, जल्दी आएँ, भाभी सीढ़ियों में बेहोश पड़ी हैं। खुदा की आवाज़ पर दोनों सीढ़ियों की तरफ बढ़े। जिमल सीढ़ियों में गिरी हुई थी, होश से बेगानी। मिसिस खान ने आगे बढ़कर इसे बाजू से हिलाया तो वह हड़बड़ा कर उठ बैठी और सबको सामने देखकर चूम गई। ये तो बिल्कुल ठीक है। मिसिस शाह ने कुनखियों से हुदा की तरफ देखा। नहीं मॉम, वो भाभी सीढ़ियों में लेटी थी तो मुझे लगा बेहोश हैं। वैसे भी सीढ़ियाँ सोने के लिए थोड़ी होती हैं, है ना भाभी? जी, जिमल ने सर झुकाए मुख्तसर जवाब दिया। ये मूसा का काम है। खान साहब आगे बढ़े और गुस्से से दरवाज़ा पीटने लगे। बदतमीजी की भी इंतहा कर दी आज इस लड़के ने। नहीं अंकल, ऐसी कोई बात नहीं है। जिमल फिर भी इसके हक में बोल रही थी। आप लोग जाए नीचे, मैं आ रहा हूँ। खान साहब की आवाज़ पर वो दोनों माँ बेटी नीचे चले गई और साथ में लाजमा भी। सूरज की तपश आंखों पर पड़ी तो काशिफ आंखें मसलते हुए उठ बैठा और ना चाहते हुए घर की तरफ चल दिया। घर पहुंचा तो माँ और बहनें इसी के इंतजार में बैठी थी। आयशा भी वहीं बैठी थी। कहाँ थे तुम सारी रात? इसकी अम्मा गुस्से से बोली। काशिफ ने इनकी बात का कोई जवाब नहीं दिया और अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। मेरी बात का जवाब नहीं दिया काशिफ? वो गुस्से से इसके पीछे चल दी। मेरे पास आपके किसी सवाल का कोई जवाब नहीं है अम्मा। अलमारी खोलकर अपने कपड़े निकालते हुए बोला। इस कमरे में सारा सामान जिमल के जहेज का था। अलमारी खोलते ही सोच में गुम हो गया। इस और जिमल के कपड़े सामने थे और जिमल ने इसे वीडियो कॉल पर दिखा दिखा कर सेट किए थे। अब माँ को इस तरह टार्चर करोगे तुम? वो अपनी यादों में फिर से गुम हो चुका था, मगर माँ की आवाज़ पर अलमारी बंद करके वापस पलटा। ये सारा सामान पैक करवा दें, वापस भिजवाना है। जिमल के घर वो माँ की बात को नज़रअंदाज करते हुए बोला। बस उस लड़की की फिक्र है तुम्हें, माँ की कोई कदर नहीं है। आशी का सोचो, वो बेचारी सारी रात नहीं सोई तुम्हारी फिक्र में, और तुम्हें अभी भी जिमल की फिक्र है। वो लड़की तेरी किस्मत में थी ही नहीं, अगर होती तो तुझे मिल जाती। जो मिली है इसकी कदर करो। आपकी बहू है, आप हैं ना इसकी कदर करने के लिए। मुझे इस मामले में मत घसीटे। आशीष से मेरा रिश्ता बस कागजी है। मैंने इसे दिल से कबूल नहीं किया और ना ही कभी कर सकूँगा। बेहतर यही है आप मेरे सामने आशी का जिक्र मत करें। और रही बात जिमल की, जिसके बारे में एक भी लफ्ज़ नहीं सुनूंगा मैं। मेरे अपने सगे रिश्तों ने जो खेल मेरे साथ खेला है, ये मैं सारी ज़िंदगी नहीं भूल सकता। आशी को कैसे खुश रखना है ये आपकी जिम्मेदारी है, मेरी नहीं। आप इसे अपनी बहू बनाना चाहती थी, मैं नहीं। तो अब करें अपनी बहू की खिदमतें। मेरी खुशियाँ तो छीन ली आप लोगों ने मुझसे। अब मेरे पास कुछ नहीं आप लोगों को देने के लिए। सब हार चुका हूँ मैं। मेरी खुशियाँ हार गई और आपकी ज़िद जीत गई। अब मुझे मेरे गम पर मातम करने से मत रोकें। वो माँ के सामने दोनों हाथ जोड़ते हुए कमरे से बाहर निकल गया। काशिफ की अम्मा सर थाम कर बैठ गई, मगर जब इनकी नज़र दरवाजे पर खड़ी आशी पर पड़ी तो जल्दी से इसकी तरफ बढ़ी। तुम फिक्र मत करो, आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगा काशिफ। पता नहीं क्या जादू किया इस जादूगरनी ने मेरे भोले वाले बेटे पर। आओ तुम जहाँ बैठो ना। वो इसका हाथ थाम कर बेड की तरफ बढ़ी, मगर आशी ने अपना हाथ वापस खींच लिया। नहीं खाला, ये सेज जिमल के नाम की है, मेरी नहीं। वो आंसू बहाती हुई कमरे से बाहर निकल गई। मसलसल दस्तक पर आखिरकार दरवाज़ा खुल ही गया। मूसा आंखें मसलता हुआ दरवाज़ा खोलकर अंदर की तरफ बढ़ गया। आओ बेटा। खान साहब जिमल को साथ लिए अंदर दाखिल हो गए। क्या हो गया आपको सुबह सुबह? नींद खराब कर दी है मेरी। खान साहब ने उपसुरतगी से इसकी तरफ देखा और सोफे से शर्ट उठाकर इसकी तरफ फेंकी। शर्ट पहनो। इनका लहजा गुस्से वाला था। क्या मैं पूछ सकता हूँ, ये क्या बदतमीजी है? वो गुस्से से चिल्लाए। कौन सी बदतमीजी? इसे शर्ट पहनने के बजाय सोफे पर फेंक दी और खुद भी बैठ गया। मूसा, मैं जिमल की बात कर रहा हूँ। खान साहब ने इसे जैसे ही याद दिलाया। इनकी बात पर इसने गर्दन घुमाकर दरवाजे के पास सर झुकाए खड़ी जिमल को देखा। ये बदतमीजी है तो आपने की है खान साहिब? ये मेरे कमरे में थी, मेरे बेड पर। मुझे गुस्सा आया तो निकाल दिया कमरे से बाहर। जिमल इसके खान साहब कहने पर हैरान रह गई। तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया मूसा? जिमल बीवी है तुम्हारी, ये तुम्हारे कमरे में नहीं रहेगी तो कहाँ रहेगी? आपने निकाह की डील की थी खान साहब, कमरा शेयर करने की नहीं। खान साहब की हैरत की इंतहा न रही मूसा के जवाब पर। बेवकूफ़,
निकाह कोई डील नहीं है, जिंदगी भर का साथ होता है। कान खोल कर सुन लो मेरी बात, जिमल अब यहीं रहेगी तुम्हारे साथ, तुम्हारे पोषण में। और अगर दोबारा ऐसा होगा जो आज हुआ है तो अपना इंतज़ाम कहीं बाहर कर लेना। आप मुझे मेरे घर से नहीं निकाल सकते। अगर यहाँ से जाएगा तो वो है ये लड़की। मूसा अपनी जगह से उठकर गुस्से से जिमल की तरफ बढ़ा। ये कहीं नहीं जाएगी, और अगर यहीं गई तो तुम भी इस घर में रहने का हक खो दोगे। वो अपनी बात मुकम्मल करते हुए नीचे चले गए। मूसा ने जिमल की तरफ ऐसे देखा जैसे अभी इससे कच्चा खा जाएगा। मैं कुछ नहीं कहा अंकल से, वो अपने हक में सफाई पेश करने लगी। डैड ने मुझे घर से निकालने की धमकी दी, वो भी तुम्हारी वजह से। देख लूँगा मैं तुम्हें, वो इसे उंगली दिखाते हुए वापस अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। जिमल थकी हारी सी सोफे की तरफ बढ़ गई। अभी बैठी ही थी कि मूसा फिर से वापस आ गया। अपनी शर्ट उठाई और पहनकर नीचे चला गया। जिमल ने दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा किया। आप ये ठीक नहीं कर रहे डैड, वो कुर्सी खींचते हुए खान साहब के पास बैठ गया। इस लड़की को मैं अपने साथ नहीं रख सकता। आपने मुझसे कहा था निकाह कर लो, ये लेकिन ये नहीं बताया था वो मेरे साथ रहेगी। कैसे बच्चों जैसी बात कर रहे हो तुम मूसा, वो तुम्हारी बीवी है तो तुम्हारे साथ ही रहेगी ना। मिसिस खान ने अपना हिस्सा डालना ज़रूरी समझा। मूसा ने गुस्से से अपना निचला होंठ दांतों तले दबाया और वहाँ से उठ खड़ा हुआ। मिसिस खान, आप इस मामले से दूर ही रहें। आपको कोई हक नहीं मेरी ज़िंदगी का कोई फैसला करने का। मैं अपने डैड से बात कर रहा हूँ। मुझे क्यों हक नहीं तुम्हारी ज़िंदगी का फैसला करने का? माँ हूँ मैं तुम्हारी। माँ? मूसा ने एक तंजिया मुस्कुराहट इनकी तरफ उछाली। मेरी माँ मर चुकी है और आप बस मेरे डैड की बीवी हैं। मेरा आपसे कोई ताल्लुक नहीं है और ना ही कभी होगा। खान साहब खामोश तमाशाई बने सब सुन रहे थे। देखा आपने खान साहब, ये मुझे माँ समझता ही नहीं है। मैंने इसकी तरबियत में कोई कमी नहीं छोड़ी, इसके लिए तो अपनी रातों की नींदें कुर्बान की, इस दिन के लिए। हो गया आपका ड्रामा, जाएं यहाँ से और मुझे बात करने दें प्लीज़। वो एक नज़र चुपचाप बैठे अपने शोहर पर डालते हुए वहाँ से चली गई। डैड, डैड मेरी बात का जवाब नहीं दिया आपने। वो फिर से कुर्सी खींचते हुए बैठ गया। मेरे पास तुम्हारे किसी सवाल का कोई जवाब नहीं है। जो मैंने कहना था कह चुका हूँ। जिमल अब यही रहेगी इसी घर में तुम्हारे साथ। निकाह करके लाए हो तुम इसे इस घर में। अब वो तुम्हारी बीवी है, तुम्हारी जिम्मेदारी है। अपना हुलिया ठीक हो जाकर। क्या सोचेगी वे तुम्हारे बारे में? किस जंगली से बांध दिया मैंने इसे। इंसानों की तरह रहना सीखो। अब तुम बच्चे नहीं रहे, शादी हो गई है तुम्हारी। आपने लिया कुछ अच्छे कपड़े खरीदो। ये क्या हर वक्त घुटनों से फटी जीन्स पहन कर रखते हो? शर्ट या तो होती है नहीं होती तुम्हारे जिस्म पर, और अगर हो भी तो आधे बटन खुले होते हैं। बाल देखो आपने, पता ही नहीं चलता कटिंग हुई है या नहीं। और जो आईब्रो कट सोने पर सुहागा है, बिल्कुल लोफर बने हुए हो। अब अपनी आदतें बदलो। जिमल बहुत अच्छी लड़की है, वो क्या सोचेगी तुम्हारे बारे में? डैड, मैं आपसे कह रहा हूँ और आप क्या बोल रहे हैं? मैं किसी की खातिर खुद को नहीं बदल सकता। आप इस लड़की को इसके घर भिजवा दें वापस। हैव अ गुड डे। खान साहब इसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए बाहर की तरफ चल दिए। मूसा ने बेबसी से इनको जाते हुए देखा और कुर्सी को टांग मारकर अपना गुस्सा इस पर निकालते हुए सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। ऊपर आया तो जिमल गुमसुम सी सोफे पर बैठी दिखाई दी। मैं तुम्हें इतना टार्चर करूंगा कि खुद ही जगह छोड़ने पर मजबूर हो जाओगी। दिल ही दिल में सोचता हुआ अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। कुछ देर बाद फ्रेश होकर सोफे पर आकर बैठ गया। जिमल अपनी जगह से उठ गई। आपके लिए नाश्ता, वह मुश्किल हिम्मत करते हुए बोली। मूसा ने कोई जवाब नहीं दिया, बस चुपचाप अपने फ़ोन पर उंगलियां चलाने लगा। जिमल शर्मिंदगी से सर झुकाकर खड़ी रही। जब काफ़ी देर तक मूसा ने इसकी बात का जवाब न दिया तो वो आगे बढ़ी और इसके लिए कप में चाय निकालकर कप इसकी तरफ बढ़ाया। मूसा ने फ़ोन से नज़रें हटाकर चाय के कप को देखा और फिर जिमल को। मेज़ से गाड़ी की चाबी उठाई और नीचे की तरफ चल दिया। जिमल ने चाय का कप वापस मेज़ पर रख दिया और सोफे पर गिर सी गई। ज़बरदस्ती का निकाह है, तुझे बेरुखी तो मेरी किस्मत ठहरी। अब कोई बात नहीं मूसा खान, आपका हक बनता है नखरे दिखाना। आपका कोई कसूर नहीं है, ये तो मेरी किस्मत है। मोहब्बत करने की सज़ा मिली है मुझे, इसका दर्द आखिरी सांस तक महसूस करना है मुझे। वह नाश्ते की ट्रे उठाए नीचे चली गई। नीचे पहुंची तो इसकी अम्मा और अब्बा आए हुए थे। इनसे लिपट कर आंसू बहाने लगी। अरे क्या होगा जिमल, तुम तो ऐसे रो रही हो जैसे पता नहीं कितने साल बाद मिल रही हो। अगर तुम ऐसा करोगे तो इन्हें लगेगा कि तुम खुश नहीं हो हमारे साथ, मिसिस खान मीठे लहजे में बोली। जिमल आंसू पूंछते हुए बैठ गई। भाभी, हम जिमल और मूसा को लेने आए थे। आप तो जानती हैं ये रस्म होती है। अगर वलीमे का फंक्शन होता तो वहाँ से घर जाते ये दोनों हमारे साथ, लेकिन अब वलीमा तो हुआ नहीं। हमने सोचा ऐसे ही ले आते हैं। जिमल के बाबा ने लंबी चौड़ी तफसील बयान कर दी अपने यहाँ आने की। जी भाई साहब, मुझे तो कोई इतराज़ नहीं, लेकिन मूसा घर नहीं है इस वक्त, आप लोग जिमल को ले जाएं। मूसा के साथ हम सब खुद आएंगे शाम को अपनी बेटी को लेने। मिसिस खान के जवाब पर जिमल की अम्मा अब्बा ने एक दूसरे की तरफ देखा।
وہ دراصل موسیٰ آفس چلا گیا، صبح ضروری میٹنگ تھی ورنہ میں واپس بلا لیتی اسے۔ نہیں نہیں بھابھی، کوئی بات نہیں، ہم زمل کو لے جاتے ہیں، آپ سب شام کو آ جائیے گا۔ لیکن پھر بھی ایک بار موسیٰ سے اجازت لے لیں، زمل اس کی بیوی ہے، کہیں اس کو اعتراض نہ ہو اگر ہم زمل کو ایسے بنا اجازت لے جائیں۔ چلیں ٹھیک ہے، میں فون کرتی ہوں اسے۔ انہوں نے موسیٰ کا نمبر ڈائل کیا اور فون زمل کی طرف بڑھا دیا۔ زمل ناسمجھی سے انہیں دیکھنے لگی۔ تم بات کر لو موسیٰ سے اور اسے بتا دو بیٹا کہ تم اپنے مائکے جانا چاہتی ہو۔ جاؤ اندر کمرے میں جا کر آرام سے بات کر لو۔ زمل چپ چاپ فون کان سے لگائے کمرے میں چلی گئی۔ ہیلو، ہو از دیئر؟ موسیٰ کی آواز زمل کے کانوں میں پڑی اور اسے حیرت بھی ہوئی کہ موسیٰ نے اپنا مما کا نمبر سیو نہیں کیا ہوا۔ میں زمل، میرے گھر والے آئے ہیں مجھے لینے، تو آنٹی جی نے مجھ سے کہا ہے کہ آپ سے اجازت لے لوں، کیا میں جا سکتی ہوں؟ زمل ایک ہی سانس میں سب بول گئی کہ کہیں موسیٰ کال نہ کاٹ دے۔ اجازت ہے میری طرف سے، باہر میں جاؤ، موسیٰ نے بچتنا بول کر کال کاٹ دی۔ زمل گہرے صدمے میں تھی۔ موسیٰ کے الفاظ اسے کانٹوں کی طرح چبھے۔ دل چاہ رہا تھا کہ ابھی جی بھر کر اپنی بربادی پر آنسو بہائے، مگر ماں باپ پریشان نہ ہوں، یہ سوچ کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ زمل نے فون مسز خان کو واپس کر دیا۔ کہا موسیٰ نے دے دی اجازت تمہیں جانے کی؟ مسز خان سوال پر سوال کرتی چلے گئی، ایسے جیسے جلے پر نمک چھڑک رہی ہو۔ جی، زمل نے سر جھکایا، مختصر جواب دیا۔ مجھے پتا تھا وہ تمہیں نہیں روکے گا، میرا بیٹا ہے ہی بہت اچھا، جاؤ خیریت سے، پھر دیر ہو رہی ہے۔ جی میں اپنا بیگ اور شال لے کر آ رہی ہوں۔ وہ ماں باپ سے نظریں چراتی ہوئی اوپر کی طرف چل دی، تیار ہو کر نیچے آئی اور خدا حافظ بول کر اماں ابا کے ساتھ گھر چلی آئی۔ ہیرا ماں باپ کے ساتھ بہن کو آتے دیکھ کر خوشی سے نڈال ہو گئی۔ ابھی شکر ہے آپ آ گئی، وہ زمل سے لپٹ کر آنسو بہانے لگی۔ ہیرا زمل اور ناصر دونوں سے چھوٹی اور سیکنڈ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہے۔ ارے کیا ہو گیا ہیرا؟ اگر ایسے کرو گی تو میں دوبارہ نہیں آؤں گی۔ اب ایسا مت بولیں پلیز، میں بہت آس ہو گئی تھی آپ کے بغیر۔ چلو اب تو میں آ گئی ہوں نا، جلدی سے اچھا سا ناشتہ بنا کر لاؤ میرے لیے، مل کر کھائیں گے، بہت بھوک لگی ہے۔ کیوں آپی، آپ نے ناشتہ نہیں کیا موسیٰ بھائی کے ساتھ؟ ہیرا کے سوال پر زمل کو موسیٰ کا صبح والا رویہ یاد آ گیا۔ وہ حیران سے ہیرا کو دیکھنے لگی کہ اب اسے کیا جواب دوں۔ ہیرا سارے سوال آج ہی پوچھ ڈالو گی کیا؟ جاؤ جا کر ناشتہ بناؤ بہن کے لیے، ماں نے ڈانٹا تو وہ کچن میں دوڑ گئی۔ عجیب لڑکی ہے جی، کوئی بات نہیں اماں، بھی بچی ہی تو ہے، آہستہ آہستہ سمجھدار ہو جائے گی، زمل اس کے حق میں بولی۔ تم خوش ہو نا زمل؟ ماں کے سوال پر وہ اب تک رو کے آنسو سنبھال نہ سکی اور ماں کی گود میں سر رکھ کے پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ زمل کیا ہوا میری بچی، سب ٹھیک تو ہے نا؟ زمل کی حالت دیکھ کر وہ پریشان ہو گئی۔ اماں میں کاشف کو بھولنا چاہتی ہوں، مگر ہر گزرتے پل کے ساتھ اس کی یادیں میرے دل میں مزید مضبوط ہو رہی ہیں۔ اماں جی سب کیا ہو گیا میرے ساتھ؟ کاشف نے کیوں کیا ایسا میرے ساتھ؟ وہ میرے حق میں بول بھی تو سکتا تھا، لیکن اس نے راہ میں ہی میرا ہاتھ چھوڑ دیا۔ کیا میں اتنی بے معنی تھی اس کے لیے؟ اگر وہ چاہتا تو آج ہم ایک ساتھ ہوتے۔ نہیں زمل، اگر خدا چاہتا تو آج تم دونوں ایک ساتھ ہوتے میری جان۔ خدا تو ہماری شارک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اپنے بندے کے لیے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے جو تو بس خدا ہی جانتا ہے۔ وہ رب جو کرتا ہے وہی بہتر ہوتا ہے میری بچی، دل چھوٹا مت کرو، ہمت نہ ہارنا، یہ آزمائش ہے خدا کی طرح سے، وہ تمہیں اپنی رضا میں خوش دیکھنا چاہتا ہے۔ خدا اپنے بندے سے 70 ماؤں جتنی محبت کرتا ہے، اور ماں کی محبت میں کبھی کھوٹ نہیں ہوتی۔ خدا کے اس فیصلے کو دل سے مان لو گے تو تمہاری ہر مشکل آسان ہوتی جائے گی۔ کاشف کو بھول جاؤ بیٹا، وہ ماضی تھا، اور جو ایک بار گزر جائے وہ لوٹ کر واپس نہیں آتا۔ ماضی کے پیچھے بھاگتے بھاگتے کہیں اپنا مستقبل نہ کھو دینا۔ موسیٰ تمہارا شوہر ہے، اور شوہر مجازی خدا ہوتا ہے، اس کے فرائض کی ادائیگی میں کبھی غفلت مت کرنا۔ وہ دن کہے تو دن اور رات کہے تو رات سمجھنا، اسی میں تمہاری بھلائی اور اللہ کی خوشنودی بھی حاصل ہوگی۔ پھر دیکھنا کیسی منزل آسان ہوتی ہے، اور اللہ تمہارے شوہر کے دل میں تمہارے لیے محبت ڈال دے گا۔ ایک بار اللہ کی رضا میں خوش ہو کر تو دیکھو۔ ماں باپ تو ہمیشہ اپنے اولاد کا اچھا ہی سوچتے ہیں۔ اس وقت ہمیں جو صحیح لگا ہم نے کر دیا، کیونکہ اس میں اللہ کی رضا تھی۔ ایک پل کے لیے سوچو، اگر تمہاری شادی کاشف سے ہو جاتی تو کیا تم خوش رہ پاتی؟ شاید ہاں، لیکن بس چند ماہ کے لیے۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ اس کی ماں اور بہنیں تمہاری زندگی میں زہر بڑھنا شروع کر دیتی، کیونکہ تم ان کی پسند نہیں تھی۔ جن گھروں میں مردوں کی زندگی کے فیصلے عورتوں کے سپرد ہوں، ایسے گھر کے مردوں کا مستقبل بربادی ہوتا ہے۔ وہی کاشف جس کے لیے آج تم آنسو بہا رہی ہو، وہ تمہیں غلط اور اپنے گھر والوں کو درست ثابت کرتا۔ بڑھتے بڑھتے اختلافات اتنے بڑھ جاتے، اس کا جی بھر جاتا تم سے۔ اسے لگنے لگتا کہ تم سے شادی کرنا اس کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی، اور نتیجہ تم دونوں کے راستے جدا ہو جاتے۔ مرد کی محبت برف کی طرح ہوتی ہے،
جو ہر گزرتے لمحے پانی بن کر بہتی جاتی ہے اور آہستہ آہستہ ختم ہو جاتی ہے۔ ہو سکتا ہے وہ بھی اس وقت اتنا ہی تڑپ رہا ہو جتنی تم، مگر وقت کے ساتھ ساتھ یہ تڑپ بھی ختم ہو جائے گی۔ لاحاصل کی تمنا آخرکار انسان کو تھکا دیتی ہے۔ ایک وقت آئے گا تم دونوں بھی تھک جاؤ گے اور پھر راضی رہنا سیکھ جاؤ گے۔ اسی میں جو تمہارا مقدر ہے زندگی آسان لگے گی۔ اب جاؤ منہ ہاتھ دھو لو، جلدی سے بابا آنے والے ہیں، تمہیں روتے دیکھ کر پریشان ہو جائیں گے۔ سمل آنسو پوچھتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ واپس آئی تو چاچو اور پھپھو کی ساری فیملی آ چکی تھی۔ ان سب کے ساتھ باتوں میں مصروف ہو گئی اور وقت گزرتا گیا۔ سب تیار ہو چکے تھے زمل کے گھر جانے کے لیے، سوائے موسیٰ کے۔ وہ آرام سے کمرہ بند کیے بیٹھا تھا۔ اس نے شکر ادا کیا کہ زمل خود ہی یہاں سے چلی گئی اور اس کی مشکل آسان ہو گئی، مگر اس کی خوشی زیادہ دیر ٹکنے والی نہیں تھی۔ موسیٰ خان صاحب نے دروازہ ناک کیا تو وہ تیسری آواز پر بدمزہ ہوتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھا۔ مسز خان بھی ساتھ تھیں اور ان کے ہاتھ میں موسیٰ کے لیے پینٹ کوٹ اور شوز باکس تھا۔ وہ بے رخی سے واپس بیڈ پر چلا گیا۔ موسیٰ جیسا پہن کر تیار ہو جاؤ، نیچے پہنچو، دیر نہیں ہونی چاہیے۔ خان صاحب کا انداز حکمانہ تھا، اور اگر نہ پہنچوں تو خان صاحب کے واپسی کے لیے بڑھتے قدم رک گئے۔ وہ غصے سے پلٹے، تو پھر میں خود آؤں گا تمہیں تیار کرنے، تو بہتر ہے خود ہی نیچے جاؤ، ایک ارجنٹ میٹنگ میں جانا ہے۔ ہر وقت کی ضد اچھی نہیں ہوتی۔ مسز خان مزید بولنے والی تھیں کہ موسیٰ نے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ جی میرا اور میرے ڈیڈ کا معاملہ ہے، آپ سے کسی نے رائے نہیں مانگی، آپ یہاں سے جا سکتی ہیں۔ مسز خان نے ایک نظر خان صاحب پر ڈالی اور دوسری موسیٰ پر۔ پیر پٹکتی ہوئی کمرے سے باہر نکل گئی۔ موسیٰ منہ میں ہاتھ ماری، سوری ڈیڈ، اب جائیں، میں تیار ہو کر آ رہا ہوں۔ مجھے اس زبردستی کے رشتے میں مت باندھیں۔ نہ تو وہ مجھے اپنا بیٹا سمجھتی ہیں اور نہ میں نے ماں، تو آپ روز روز کی ضد چھوڑ دیں۔ میں جس حال میں ہوں مجھے خوش رہنے دیں پلیز۔ اچھا ٹھیک ہے، میں بحث نہیں کروں گا، تم جلدی تیار ہو کر نیچے پہنچو، وی آر آلریڈی لیٹ۔ وہ مجوسی سے کمرے سے باہر نکل آئے۔ وہ تیار ہو کر نیچے پہنچا تو خان صاحب نے امپورٹڈ واچ اس کی طرف بڑھائی، جو نہ چاہتے ہوئے موسیٰ نے تھام کر پہن لی، اور سب باہر کی طرف چل دیے۔ مسز خان اور ہدا خان صاحب کی گاڑی میں تھی، جبکہ موسیٰ اپنی گاڑی میں۔ وہ ہمیشہ ایسے ہی کرتا تھا۔ خان صاحب کی گاڑی ایک انجان گھر کے سامنے رکی تو موسیٰ نے بھی اپنی گاڑی سائڈ پر پارک کی اور گاڑی لا کرتے ہوئے ان کی طرف بڑھا۔ یہ کون سی جگہ ہے خان صاحب؟ کہاں لے آیا مجھے؟ وہ حیران اور پریشان سے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ فکر مت کرو، اب تو تمہارا آنا جانا لگا رہے گا، جہاں آہستہ آہستہ دل لگ جائے گا تمہارا جہاں۔ مسز خان طنزیہ مسکرائے۔ موسیٰ نے غصے سے ان کی طرف دیکھا۔ ڈیڈ، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ چلوں تو اپنی بیوی سے کہیں چپ رہیں، ورنہ میں ابھی واپس چلا جاتا ہوں۔ کیا ہو گیا آپ دونوں کی لڑائی؟ یہی ختم کرتے ہیں تو بہتر رہے گا۔ وہ غصے سے بول کر آگے بڑھ گئے اور مسز خان بھی جلدی سے آگے بڑھے۔ زمل کے گھر والوں نے کا بہت اچھا استقبال کیا۔ اس کے بابا موسیٰ سے گلے ملے اور مما نے موسیٰ کا ماتھا چوما۔ وہ کچھ بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا آخر یہ لوگ کون ہیں۔ ہوش تو تب آیا جب ہیرا زمل کے ساتھ ہے اور اسے موسیٰ کے ساتھ بٹھا دیا۔ موسیٰ حیرانگی سے خان صاحب کی طرف دیکھنے لگا۔ انہوں نے اسے چپ چاپ بیٹھے رہنے کا اشارہ دیا۔ مسز خان کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھ کر موسیٰ کا پارا ہائی ہونے کو تھا۔ تو یہ سب ان کی چال تھی، مجھے جہاں اس لڑکی کے نخرے اٹھانے کو لائی ہیں۔ اچھا نہیں کیا آپ نے مسز خان، اس کا نتیجہ بھگتنا پڑے گا آپ کو۔ وہ اشاروں میں ان کی طرف دیکھتے ہوئے سوچنے لگا۔ بھائی یہ آپ کے لیے۔ ہیرا نے خوبصورت سجاوٹ والا دودھ کا گلاس موسیٰ کی طرف بڑھایا۔ یہ لڑکی مجھے بھائی کیوں بول رہی ہے؟ میں تو اسے جانتا تھا کہ نہیں۔ وہ ہیرا کے ہاتھ سے گلاس تھامنے کے بجائے حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ موسیٰ خان صاحب نے اسے غصے سے دیکھا، اس کا مطلب تھا گلاس تھام دو۔ سوری آئی کانٹ ڈرنک۔ موسیٰ کے جواب پر ہیرا کی مسکراہٹ ایک پل میں سمٹ گئی۔ بھائی آپ کو جو یہ دودھ پینا ہوگا، رسم ہے یہ، اور میرا حق بھی۔ حق؟ اس بات کا حق؟ موسیٰ حیران ہوتے ہوئے بولا۔ زمل ڈر کے مارے ماں کی طرف دیکھنے لگی۔ اسے ڈر تھا کہیں موسیٰ سب کے سامنے کچھ ایسے ویسے نہ بول دے جس سے پھپھو اور چاچو کی فیملی کو یہ لگے کہ موسیٰ اس شادی سے خوش نہیں ہے۔ بیٹا یہ رسم ہوتی ہے، دلہن کی بہن کی طرف سے اس رسم کا نام دودھ پلائی ہوتا ہے۔ تمہیں ہیرا کو پیسے دینے ہوں گے اس کے بدلے۔ مسز خان نے جلے پر نمک چھڑکا۔ واٹ ایور، موسیٰ چڑھتے ہوئے بولا۔ کتنے پیسے چاہیے؟ وہ ایسے بولا تھا جیسے کسی کا ادھار واپس کرنا ہو۔ پورے 10,000۔ ہیرا بڑے ادب سے مسکراتے ہوئے بولے۔ موسیٰ نے اپنا والیٹ نکالا اور پیسے گن کر 50,000 ہیرا کی طرف بڑھایا۔ ہیرا کی تو حیرت کی انتہا نہ رہی۔ وہ حیرانگی سے ماں کی طرف دیکھنے لگی۔ انہوں نے سر نفی میں ہلا دیا۔ نہیں موسیٰ بھائی، یہ بہت زیادہ ہے، اور میں تو بس مذاق کر رہی تھی۔ نائس۔ وہ طنزیہ مسکرایا۔ لیکن میں مذاق نہیں کر رہا، پلیز۔ ہیرا حیرانگی سے سب کی طرف دیکھنے لگے۔ خان صاحب مسکراتے ہوئے آگے بڑھے۔ رکھ لیں بیٹا، یہ آپ کا حق ہے۔ انہوں نے موسیٰ کے ہاتھ سے پیسے لے کر ہیرا کی طرف بڑھائے تو اس نے پیسے رکھ لیے۔ سب کزنس اور بچوں نے تالیاں بجا کر یاہو کا نعرہ لگایا۔ یہ دودھ تو پی لیں آپ بھائی۔ ہیرا نے گلاس کی طرف بڑھایا مگر موسیٰ نے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ میں دودھ نہیں پیتا۔ آئی ایم سوری۔ آپ پیتے ہیں یا نہیں اس بات سے فرق نہیں پڑتا، مگر آج آپ کو پینا ہی ہوگا۔ ہیرا نے گلاس کی طرف بڑھایا تو نہ چاہتے ہوئے موسیٰ نے گلاس تھام لیا اور منہ سے لگا لیا۔ وہ بس
किसी तरह इस झंझट से जान छुड़वाना चाहता था। बस बस बस, अभी वो पी रहा था कि हीरा चिल्ला उठी, थोड़ा आप ही के लिए भी छोड़ दे। इसने मूसा के हाथ से गिलास लेकर जिमल की तरफ बढ़ाया। जिमल ने इसे गोली डाली मगर इस पर कोई असर नहीं हुआ। जिमल को ज़बरदस्ती दूध खत्म करना पड़ा। हीरा वहाँ से गई तो मूसा ने सुख का सांस लिया। अजीब ज़बरदस्ती है, वो मुँह में बड़बड़ाया। जिमल और मिसेस खान खुदा सा बातों में मसरूफ़ हो गई, जबकि मूसा इस ड्रेस में अजीब उलझन का शिकार बना बैठा था। पता नहीं कब जान छूटेगी जहाँ से। वह फ़ोन का लॉक ऑन करते हुए बोला। जिमल इसकी बात सुन ली मगर बोली कुछ नहीं। इसके बाद इन्हें खाना खाने डाइनिंग टेबल पर जाना पड़ा। सब कजन्स और हीरा मूसा के सर पर सवार थी, ज़बरदस्ती से खाना सर्व कर रही थी। मूसा का दिल चाह रहा था अभी जहाँ से भाग जाए, मगर खान साहब की खातिर चुप बैठा था। मिसेस खान मूसा की हालत को बहुत एंजॉय कर रही थी। खाना खाने के बाद चाय का दौर चला और आखिरकार इन्हें घर की जाने की इजाज़त मिल ही गई। मूसा जल्दी से अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा, लेकिन खान साहब की आवाज़ पर रुक गया। इनकी तरफ से हुक्म आया कि जिमल को अपने साथ लेकर जाओ अपनी गाड़ी में। अब सबके सामने वो कुछ ना बोल सका और मजबूरन इसे जिमल को अपनी गाड़ी में लाना पड़ा। अब तक इसने एक नज़र भी जिमल पर नहीं डाली और ना ही वो इसे देखना चाहता था। जिमल की सिसकियाँ गाड़ी में गूंज रही थी। माँ बाप से बिछड़ने के गम में किस मुसीबत में फंसा दिया डैड ने मुझे। कैसे जाहिल लोग हैं। गाड़ी कार के सामने रोके हार्न पहाड़ जाते हुए बोला। जिमल ने हैरिस की तरफ देखा मगर मूसा पर कोई असर नहीं हुआ। गेट खुला तो इसने गाड़ी पार्क की तो गुस्से से जिमल की साइड वाला दरवाज़ा खोल दिया। गेट आउट फ्रॉम माई कार। जिमल शर्मिंदगी से आंसू बहाती हुई गाड़ी से बाहर निकल गई। मूसा ने ज़ोर से गाड़ी का दरवाज़ा बंद किया और अंदर चला गया। तभी खान साहब की गाड़ी भी आ गई। खुदा और मिसेस खान अंदर चली गई, जबकि जिमल को उन्होंने वहीं रोक लिया। आओ बेटा, एक ज़रूरी बात करनी थी। वो गार्डन की तरफ बढ़े तो जिमल उनके साथ चल दी। मूसा के बारे में बात करनी थी बेटा। मूसा बहुत ज़िद्दी और गुस्से वाला लड़का है। वो शुरू से ऐसा नहीं था बेटा। जब इसकी माँ का इंतकाल हुआ तो मुझे मजबूरन इसकी काजू से शादी करना पड़ी। मैं तो समझा था कि ये रक्षांदा से गुल मिल जाएगा और इसे माँ की कमी महसूस नहीं होगी, मगर ऐसा नहीं हो सका। मेरा अंदाज़ा गलत साबित हुआ। उल्टा मूसा दिन ब दिन ज़िद्दी और खुदसर बनता चला गया, यहाँ तक कि मुझे समझने लगा कि रक्षांदा मुझे इसे छीनना चाहती है। इसने कभी इसे अपनी माँ नहीं समझा और नतीजा तुम्हारे सामने है। हर वक्त दोनों में झगड़ा चलता रहता है। दोनों एक दूसरे को समझना नहीं चाहते। मूसा ने जो कल रात तुम्हारे साथ किया वो दोबारा ना हो, इसलिए तुम्हें समझा रहा हूँ। तुम पढ़ी लिखी और काबिल लड़की हो, मुझे उम्मीद है तुम इसे बदल सकती हो। अगर वो तुम पर सख्ती करता है तो तुम भी ईंट का जवाब पत्थर से दो। अपने हक के लिए लड़ना सीखो। इसे ऐसे तंग करो कि वो तुम्हें कमरे से निकालने की बजाय खुद कमरे से बाहर निकल जाए। अगर वह ऐसा करता भी है तो करने दो। आखिर कब तक सोफे पर सोएगा। मजबूरी से तुम्हारे साथ कमरा शेयर करना ही पड़ेगा। दब के मत रहो बेटा, दबाना सीखो। मूसा अगर किसी से मोहब्बत करता है तो वो मैं हूँ। मेरी कोई भी बात नहीं टालता। तुमसे शादी भी इसने मेरे कहने पर की है, मगर मैं नहीं चाहता कि मेरी बेटी के साथ कोई नाइंसाफ़ी हो। मूसा हमेशा से अकेला रहने का आदी है, इसीलिए वो किसी दूसरे शख्स को अपनी ज़िंदगी में बर्दाश्त नहीं कर सकता। मगर तुम इसकी बीवी हो, ज़िंदगी भर का साथ है अब तुम दोनों का। इसकी ज़िंदगी में अपनी अहमियत वाज़ह करो। इसे अपने रिश्ते की हकीकत से आशना कराओ। बताओ इसे कि अब तुम्हारे बगैर इसकी ज़िंदगी नामुमकिन है। मुझे यकीन है कि मेरी बेटी मूसा को बदलने में मेरा साथ देगी। जिमल ना चाहते हुए मुस्कुरा दी। चलो अब अपने कमरे में, इससे पहले कि वो पोषण लाक कर दे। दोनों मुस्कुराते हुए अंदर की तरफ बढ़ गए। वो ऊपर पहुंची तो मूसा बिना शर्ट पहने टीवी लॉन्च के सोफे पर बैठा स्मोकिंग कर रहा था। जिमल कमरे में गई, मूसा की शर्ट उठाई और उसकी तरफ बढ़ी। प्लीज़ अपनी शर्ट पहन ले, डरते डरते बोली। मूसा ने इसके हाथ से शर्ट खींचकर सोफे पर फेंक दी। तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है? क्या समझती हो तुम खुद को? मुझ पर हुक्म चलाओगी? वो जिमल की तरफ बढ़ा और सवाल पर सवाल करता चला गया, जहाँ तक जिमल डर कर दीवार से जा लगी और सरनफी में हिलाने लगी। नहीं, मेरा मतलब नहीं था। तो फिर क्या मतलब था तुम्हारा? बोलो, वो गुस्से से चिल्लाया। जिमल ने दोनों हाथ इसके सीने पर रखते हुए इसे खुद से दूर किया और कमरे में भागे। मूसा भी गुस्से से इसके पीछे दौड़ा, बाजू से खींचते हुए जिमल को अपने सामने लाया। आइंदा मेरे मामलात में दखल अंदाजी करने की कोशिश की तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। गेट आउट। इस कमरे में आने की बिल्कुल इजाज़त नहीं है तुम्हें। इस पोर्शन में रहने की इजाज़त दे रहा हूँ, बस डैड की खातिर इसी को गनीमत समझो। जिमल को बाजू से खींचते हुए कमरे के दरवाजे पर छोड़कर कमरा बंद कर लिया। जिमल अपना बाजू मसलती हुई टीवी लॉन्च के सोफे पर बैठ गई। आंखें न जाने कब से भीग रही थीं। सही कहा आपने मूसा खान, आपने बहुत बड़ा एहसान किया मुझसे शादी करके। अगर उस दिन आप मुझसे निकाह ना करते तो शायद मेरी सारी ज़िंदगी घर बैठे गुजर जाती शादी के इंतज़ार में। शायद मैं आपका एहसान ज़िंदगी भर नहीं चुका सकती। अगर मेरी किस्मत में ये लिखा है तो यही सही। आपका कसूर भी नहीं है इसमें। आपने तो अपने डैड के कहने पर मुझसे निकाह किया है। जो कुछ काशिफ ने मेरे साथ किया, इसके बाद आप मेरे लिए किसी के दिल में मोहब्बत पैदा नहीं हो सकती, और आपके दिल में तो बिल्कुल भी नहीं। हर मर्द की ख्वाहिश होती है कि इसकी बीवी नेक और उसका माजी किसी गैर मर्द से ना जुड़ा हो। ऐसी बीवी ही अपने शोहर के दिल पर राज करती हैं। लेकिन मेरा माजी तो काशिफ से जुड़ा है, तो फिर कैसे आपके दिल में मेरे लिए हमदर्दी पैदा होगी? लेकिन अंकल की जो तवक्कुआत मुझसे जुड़ चुकी हैं, इन पर कैसे अमल कर सकूंगी मैं? आपके एहसान तले दबी हूँ, कैसे आपके सामने आवाज़ उठा सकूंगी?
वो खुद से ही सवाल कर दी, ना जाने कब नींद की गोश में चले गई। सुबह मुलाजमा की आवाज़ पर आंख खुली। जिमल बाजी, मैडम ने नीचे बुलाया आपको नाश्ते के लिए। जी आप चलिए, मैं आ रही हूँ, वो अपना सर मसलते हुए बोली। वो उठकर कमरे की तरफ बढ़ी। लाख खोलने की कोशिश की मगर कमरा अंदर से बंद था। इसने परेशानी से अपना हुलिया देखा। वो रात को चेंज भी नहीं कर सकी क्योंकि मूसा ने इसे कमरे से निकाल दिया था। ये बाई अब इस हालत में नीचे नहीं जा सकती थी और मूसा दरवाज़ा खोलने वाला नहीं था। अच्छा होता कि मैं अपना बैग दूसरे कमरे में रखवा देती। समझ नहीं आ रहा अब क्या करूँ। इसी परेशानी में किचन में चले गई। पानी पीकर जैसे ही बाहर आने लगी, दरवाजे के पास की रंग दिखाई दिया। चाबियां उतारकर कमरे की तरफ बढ़ी। एक एक चाबी चेक की तो आखिरकार मतलूबा चाबी मिल ही गई और दरवाज़ा खुल गया। कमरे में अंधेरा था। वो डरती हुई कमरे में दाखिल हुई कि अगर ज़रा सा भी शोर होगा तो मूसा उठ जाएगा और मेरी शामत आ जाएगी। अब मसला ये था कि अंधेरे में बैग तक कैसे पहुंचूं। हिम्मत करते हुए वो वार्डरोब की तरफ बढ़ी और लाइट ऑन कर दी। इसका बैग सामने ही पड़ा था मगर जैसे ही बैग खुला इसमें कोई कपड़े नहीं थे। वो परेशानी से इधर उधर देखने लगी मगर कुछ नहीं था। फिर सोचा शायद किसी ने मेरे कपड़े अलमारी में रख दिए हों। अलमारी खोलकर देखा तो सारे कपड़े वहीं थे। जिमल ने खुदा का शुक्र अदा किया और अपना एक जोड़ा निकाल कर अलमारी बंद कर दी। मगर जैसे ही वापस पलटी इसके होश उड़ गए। मूसा इसके पलटने के इंतजार में पीछे ही खड़ा था। क्या कर रही थी जहाँ? मना किया था ना कमरे में आने से। एक बार कही की बात तो मेरी समझ में नहीं आती। इसने गुस्से से अलमारी पर हाथ मारा और जिमल डर कर पीछे हटी। वो मैं अपने कपड़े लेने आई थी अलमारी से, हिम्मत करते हुए बोल दी। तुम्हारे कपड़े, वो भी मेरी अलमारी में? पीछे हटो, वो गुस्से से डारा। जिमल जल्दी से पीछे हटी और किसी मुजरम की तरह सर झुकाए खड़ी हो गई। मूसा ने जैसे अलमारी खोली इसका सर चकरा गया। जिमल के कपड़े गुस्से से बाहर फेंक दिए। उठाओ ये सब और दफा हो जाओ यहाँ से, जिमल पर चिल्लाया। जिमल ने एक नज़र ज़मीन पर गिरे अपने कपड़ों को देखा और दूसरे गुस्से से बड़ी नज़र मूसा पर डाली। क्या समझते हो तुम अपने आप को? जिमल ने दोनों हाथ इसके सीने पर रखते हुए इसे पीछे धकेला। मूसा बा मुश्किल गिरते गिरते बचाए। जे क्या बदतमीजी है, तुम्हारी हिम्मत कैसी है मुझे हाथ लगाने की? मूसा हैरत से चिल्लाया। वैसे ही जैसे आपकी हिम्मत हुई मेरे कपड़े उठाकर बाहर फेंकने की। वो अपने कपड़े समेत कर बैग में रखते हुए दूसरे कमरे की तरफ बढ़ी। मूसा गुस्से इसके पीछे चल दिया मगर इसके वहां पहुंचे से पहले जिमल कमरे का दरवाजा बंद कर चुकी थी। मूसा ने गुस्से से एक जोरदार मुक्का दरवाजे पर मारा। ओपन द डोर, और चिल्लाया मगर जिमल पर कोई असर नहीं हुआ। मैं दरवाजे से टेक लगाए फर्श पर बैठ गई और आंसू बहाने लगी। कैसे ज़िंदगी गुजारूंगी मैं इसके साथ? जो अपनी अलमारी में मेरे कपड़े नहीं बर्दाश्त कर सका वो मुझे कैसे बर्दाश्त करेगा? क्या करूँ मैं, कुछ नहीं समझ आ रहा। खुद को संभालती हुई उठी और कपड़े चेंज करने के बाद नीचे चली गई। मूसा कमरे का दरवाज़ा बंद देखकर तसल्ली हुई। नीचे बैठ पहुंची तो मिसिस खान डाइनिंग टेबल पर इसी का इंतजार कर रही थी। बड़ी जल्दी आ गई तुम, काफ से भी काम है जाओ और तुम अब आ रही हो। यहाँ पर मुलाजिम तुम्हारे बाप ने नहीं रखवाया, जो तुम्हारा दिल चाहेगा तो तुम्हारे लिए नाश्ता बनाएंगे। जी, मिसिस खान का रवैया देखा जिमल पर तो जैसे सख्त तारी हो गया। अब मैंने फारसी में तो कुछ बोला नहीं जो तुम्हें समझ नहीं आई। नाश्ता करो जल्दी से, और भी काम है मुझे। खान साहब पूछ रहे थे तुम्हारा और तुम इतनी देर से आई हो नाश्ते के लिए। आइंदा ना सो। जी ठीक है। जिमल सर झुकाए नाश्ता करने में मसरूफ़ हो गई। थोड़ी थोड़ी देर बाद सीढ़ियों की तरफ देख लेती कि कहीं मूसा तो नहीं आ रहा। जिसका इंतजार कर रही है वो नहीं आने वाला। मिसिस खान इसकी हरकत छुप ना सके। नहीं वो तो मैं बस। जिमल शर्मिंदगी से सर झुका के। मूसा अपना नाश्ता या तो खुद बनाता है या फिर बाहर से खा लेते हैं। हमारे साथ बाहर का खाना वो पसंद ही नहीं करता। तन्हाई पसंद है इसे, इसलिए अपने पोर्शन में अकेला रहता है। बहुत दफ़ा कोशिश की है मैंने एक कमरा समर को दे दो मगर वो कहता है ये पोर्शन मेरा और मेरी माँ का है। अपने विरासत में रहता है और इस विरासत पर मेरा हक है। इसने मुझे कभी माँ नहीं समझा मगर इसका ये मतलब हर किसने कि तुम भी मुझे माँ ना समझो। नहीं, जिमल ने सन्नफी में हिलाया। अबे तुम्हारा घर है, संभालो इसे। आज कुछ मीठा बना रहा हो, उसके बाद किचन की सारी जिम्मेदारी तुम्हारी। घर के दूसरे कामों के लिए मुलाजमा है मगर खाना मैं खुद बनाती हूँ। घर की बड़ी बहू होने के नाते अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। जी अभी फिक्र हो जाए, शिकायत का मौका नहीं दूंगी आपको कभी। अल्लाह करे ऐसा ही हो। वो किचन की तरफ बढ़ गई।